बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 26 अप्रैल 2025 रोज़ हफ्ता 28 शवाल बमताबिक 1446 हिजरी। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हनमा बदलती सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरें और बदलते कानून पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा दें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रिकॉर्ड कामयाबियां, उम्मीद अफजा इशारे। सऊदी अरब ने विजन 2030 की सालाना रिपोर्ट जारी कर दी। सऊदी अरब ने विजन 2030 की सालाना रिपोर्ट जारी कर दी है, जिसमें बताया गया है कि विजन के तहत मुतय्यन किए गए 1502 इकदाम में से 85% हासिल किए जा चुके हैं। शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज का कहना है कि विजन 2030 के तहत एक दहाई से भी कम अरसे में सऊदी अरब की कामयाबियों ने उसे तब्दीली का मॉडल बना दिया है। उनका कहना था, सऊदी अरब आइंदा नस्लों के लिए मजीद पायदार तरक्की के हसूल के लिए तामीराती अमल को जारी रखेगा। उन्होंने कहा, सऊदी शहरियों की कोशिशों ने जो है तरक्की के एक नए दौर की बुनियाद रख दी है। हम मिलकर तरक्की के सफ़र को आगे बढ़ाते हैं। आने वाली नस्लों के लिए अपने मुल्क के मुस्तकबिल को संवारने के लिए मुत्तहिद हैं। सऊदी वली शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा, विजन 2030 के 9 साल मुकम्मल होने पर हमें अपने लोगों के कारनामों पर फ़ख्र है। उन्होंने अज़ाइम को अमल में और जो है टारगेट को संग मील में तब्दील कर दिया है। हमने जो है ना सिर्फ अपना टारगेट पूरा किया बल्कि बहुत से अहदाफ को अबूर किया है। वली अहद ने कहा, हमारे अज़म पहले से कहीं ज़्यादा मजबूत हैं। आलमी रहनुमा के तौर पर सऊदी अरब की हैसियत को मज़ीद मनवाएंगे। सऊदी खबर्स एजेंसी एसपी के मुताबिक आज़म हरमैन शफ़े शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज और वली अहद मुमलिकत और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की हदायत और बयान करदा तरीके पर अमल करते हुए टारगेट के हसूल की राहें आसान हुई। सऊदी वली अहद ने कहा, कामयाबियों का आगाज़ हमेशा विज़न से होता है और सबसे कामयाब विजन वो होता है जिस पर भरपूर तरीके से अमल दरामद किया जाए। इसमें कोई शक नहीं कि सऊदी अरब में हर सतह पर नुमायाँ तब्दीली देखी गई है, जो विजन 2030 के टारगेट के हसूल में ही मुमकिन हुई है। शहज़ादा फैसल बिन फरहान का पाकिस्तानी और इंडियन वज़राए ख़ारजा से रब्ता, खित्ते की सूरत हाल का जायज़ा। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म और इंडियन हम मनसब जो है डॉक्टर एस शंकर से जुमे को टेलीफोन पर रब्ता किया। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक दोनों वज़रा ख़ारजा ने दोनों मुल्कों के दो तरफ़ा ताल्लुकात का जायज़ा, खित्ते की हालिया सूरत हाल और कशीदगी को कम करने की कोशिशों पर तबादला ख्याल किया। पाकिस्तानी वज़ारत ख़ारजा से जारी बयान में कहा गया, इसहाक डार ने सऊदी वज़ीर ख़ारजा को इंडिया की जानिब से ऐलान करदा यकतरफ़ा इक़दाम के तनाज़ुर में पाकिस्तान की कौमी सलामती के फैसलों से आगाह किया। दोनों वज़रा ख़ारजा ने बदलती हुई सूरत हाल पर मुशावरत और ताउन जारी रखने पर इत्तफ़ाक़ किया। इसके अलावा सऊदी वज़ीर ख़ारजा इंडियन हम मनसब जो डॉक्टर एस शंकर से भी टेलीफोनिक रब्ता हुआ। रब्ते के दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात का जायज़ा, खित्ते की हालिया सूरत हाल और वहाँ कशीदगी को कम करने की कोशिशों पर तबादला ख्याल किया गया। लेबर मार्केट में ख़वातीन जो है उसकी शिरकत बढ़ गई, बेरोज़गारी की शरह में कमी। सऊदी अरब के विजन 2030 के तहत 8 टारगेट मुकर्रर वक्त से 6 साल पहले ही हासिल कर लिए गए हैं, जो पायदार मुस्तकबिल की जानब कौमी कोशिशों को वाज़े तौर पर ज़ाहिर करते हैं। विजन 2030 के इक़दाम में से टूरिज़म का फ़रोग भी अहम तरीन टारगेट था, जिसके मुताबिक टूरिज़म की तादाद को 100 मिलियन तक लेकर जाना था। इसके अलावा सऊदी अरब के 8 मकामात को यूनेस्को के आलमी सकाफ़ती विरसे में शामिल किया जाना भी इंतहाई अहमियत का हामिल है। रज़ाकारों की तादाद के हवाले से भी कामयाबियाँ हासिल हुई हैं, जिसके तहत रज़ाकारों की जो तादाद है वो भी 1.2 मिलियन तक पहुँच चुकी है, जबकि जो है 2030 तक रज़ाकारों का टारगेट 10 लाख था। सऊदी अरब की लेबर मार्केट में सऊदी ख़वातीन की शिरकत में भी इजाफा विजन 2030 के टारगेट में शामिल था, जिसके तहत मुतल्लिका इदारों ने दुरुस्त सिमत में काम किया और ख़वातीन की वर्क फोर्स का तनासब 33.5% तक पहुँच गया, जबकि 2030 तक के लिए 30% टारगेट जो है वो मुकर्रर किया गया था। सऊदी अरब में बेरोज़गारी की सतह में कमी विजन 2030 के इक़दाम का अहम तरीन टारगेट था। इस हवाले से सऊदी अरब ने बेरोज़गारी में कमी के हवाले से आलमी सतह पर तारीखी कामयाबी हासिल की। बेरोज़गारी का ग्राफ भी कम हुआ और 7% तक पहुँच गया। बेरोज़गारी के हवाले से जो तनासब मुकर्रर किया गया था उसे कबल अज़ वक्त ही हासिल कर लिया। इस वक्त मुकामी प्राइवेट शोबे में सऊदी मर्द व ख़वातीन मुलाजमीन की तादाद 2.4 मिलियन तक पहुँच गई है, जो यकीनी तौर पर बड़ी कामयाबी है। सऊदी अरब में आलमी कंपनियों के रीजनल हेडक्वार्टर की तादाद में भी इजाफा हुआ। इस हवाले से विजन 2030 के टारगेट में 2030 तक कंपनियों की तादाद 571 तक ले जाना तय किया गया है। मईशत, स्पोर्ट्स, सेहत और तालीमी शोबे में भी कामयाबियों का सफ़र। सऊदी विजन 2030 की सालाना रिपोर्ट में खुशहाल इकॉनमी के हवाले से बताया गया है कि विजन 2030 के आगाज़ के बाद से पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड के ज़ेर इंतज़ाम असासों में
3 گنا اضافہ ہوا ہے۔ ایس پی اے کے مطابق اثاثوں میں ہونے والا اضافہ جو ہے وہ 3.53 ٹریلین ریال تک پہنچ گیا، جو سال کے لیے مقررہ ٹارگٹ سے زیادہ ہے۔ پرائیویٹ شعبے میں جی ڈی پی کا حصہ 47% جو ہے وہ ریکارڈ کیا گیا، جو کہ سال 2024 کے لیے مقررہ ٹارگٹ سے تجاوز کر گیا۔ عسکری صنعتوں کی لوکلائزیشن کی شرح بھی مقررہ ٹارگٹ سے بڑھ گئی، جو سال 2021 میں 7.7% تھی اور گزشتہ سال تک 19.35% تک پہنچ گئی۔ لیبر فورس کے حوالے سے رپورٹ میں کہا گیا ویژن 2030 کے 9ویں سال میں چھوٹی اور درمیانے درجے کے کاروباری اداروں میں ملازمین کی تعداد 7.86 ملین ہو گئی ہے۔ ایجوکیشن سیکٹر میں بھی نمایاں بہتری کے اشارے یہ ریکارڈ کیے گئے۔ سعودی عرب کی 4 یونیورسٹیوں کو دنیا کی 500 بہترین یونیورسٹی میں شامل کر لیا گیا۔ کنگ سعود یونیورسٹی دنیا کی بہترین یونیورسٹی میں سے 90 نمبر پر پہنچ گئی اور اس طرح دنیا کی 100 یونیورسٹی میں اس یونیورسٹی کو شامل کر لیا گیا اور ورچوئل ہاسپٹل جو سعودی عرب کا اس کو گینس بک میں شامل کیا گیا۔ سعودی عرب کے 7 ہسپتالوں کو عالمی سطح پر 250 بہترین ہاسپٹل کی لسٹ میں شامل کیا جانا مثالی کامیابی ہے۔ عمرہ زائرین کی آمد میں ریکارڈ اضافہ، تعداد 16.92 ملین تک پہنچ گئی۔ سعودی ویژن 2030 کے تحت عمرہ زائرین کی تعداد کے حوالے سے بھی ٹارگٹ مقرر کیے گئے تھے، جن کی تعداد میں مرحلہ وار اضافہ ہوا۔ سعودی عرب میں عمرہ زائرین کی آمد میں ریکارڈ اضافہ دیکھا گیا، جو کہ 16.92 ملین رہی۔ یہ تعداد مقرر کیے جانے والے ٹارگٹ سے بہت زیادہ تھی، جبکہ سال کا مقررہ ٹارگٹ 11.3 ملین تھا۔ ایس پی کے مطابق ویژن 2030 کی سالانہ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ معاشرتی اصلاح کے لیے سعودی خاندانوں کو اپنا گھر فراہم کرنے کے ٹارگٹ پر بھی توجہ دی گئی۔ مالکانہ حقوق حاصل کرنے والوں کا تناسب 65.4% تک پہنچ گیا، جو کہ سال 2016 میں 47% تھا۔ آبادی کے تناسب سے صحت خدمات 96.4% فراہم کی گئیں، جبکہ 2030 تک کے لیے مقررہ ٹارگٹ 99.5% مقرر کیا گیا تھا۔ سعودی عرب اور انڈیا کی افواج کے درمیان پہلی ڈائریکٹ بات چیت۔ انڈیا کی فوج نے کہا انڈین فوج اور سعودی عرب کی بری افواج کے درمیان پہلی براہ راست بات چیت کے نتیجے میں ایک سالانہ دفاعی تعاون کا منصوبہ سامنے آیا ہے، جس میں مشترکہ مشقیں، ماہرین کے تبادلے اور آپریشن لاجسٹکس شامل ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق انڈین وزارت دفاع نے جمعے کو ٹویٹر پر ایک پوسٹ میں بتایا کہ یہ بات چیت 23 سے 24 اپریل تک نئی دلی میں ہوئی ہے۔ بیان میں کہا گیا سالانہ دفاعی تعاون کے منصوبے پر بات چیت کی گئی، جس میں مشترکہ جو صدا التنسیق، تربیت، فوجی تعلیم، ماہرین کے تبادلے اور باہمی دلچسپی کے شعبے اس میں شامل ہیں۔ سعودی عرب کو $100 ارب سے زیادہ مالیت کے امریکی اسلحہ کی فروخت۔ امریکہ نے سعودی عرب کو $100 بلین سے زیادہ مالیت کے ہتھیاروں کے پیکج کی پیشکش کی ہے۔ اس معاملے کی براہ راست جو ہے معلومات رکھنے والے 6 ذرائع نے روئٹرز کو بتایا کہ یہ تجویز مئی میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے دورہ سعودی عرب کے لیے تیار کی گئی تھی۔ یہ مجوزہ پیکج ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب جو سابق صدر جو بائیڈن کی انتظامیہ نے ایک وسیع معاہدے کے حصے کے طور پر ریاض کے ساتھ دفاعی معاہدے کو حتمی شکل دینے کی ناکام کوشش کی تھی، جس میں سعودی عرب کے اور اسرائیل کے تعلقات معمول پر لانے پر زور دیا گیا تھا۔ سوشل میڈیا پر جعلی حج مہم کو فروغ دینے والا مکہ مکرمہ میں گرفتار کر لیا گیا۔ مقدس دارالحکومت میں سیکیورٹی فورسز نے ایک مصری باشندے کو سوشل میڈیا پر جعلی اور گمراہ کن حج مہم کے اشتہار پوسٹ کر کے دھوکہ دینے کے الزام میں گرفتار کر لیا، جس میں یہ دعویٰ کیا گیا تھا کہ وہ مقدس مقامات کے اندر عازمین کو رہائش ٹرانسپورٹ فراہم کرے گا۔ اسے گرفتار کر لیا گیا ہے، اس کے خلاف قانونی کارروائی کر دی گئی ہے، اسے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ پبلک سیکیورٹی نے شہریوں اور رہائشیوں سے مطالبہ کیا کہ وہ حج کے ضوابط اور ہدایات پر عمل کریں۔ مکہ مکرمہ، ریاض، مشرقی صوبے کے علاقوں میں 911 اور سعودی عرب کے باقی علاقوں میں 99 پر کال کر کے جو ہے ان کی خلاف ورزی کی اطلاع دیں۔ سعودی عرب نے 2030 تک جو بیروزگاری کی شرح کو 7% تک کم کرنے کا جو ٹارگٹ ہے وہ حاصل کر لیا ہے۔ سعودی عرب نے ویژن 2030 کے ٹارگٹ کے حصول میں قابلیت میں کامیابی حاصل کی ہے، جس میں سعودیوں میں بیروزگاری کی شرح کو 2024 تک 7% تک کم کر دیا گیا، جو کہ 2030 تک کے ٹارگٹ کی جو ہے وہ شرح رکھی گئی تھی۔ بیروزگاری کی شرح 2016 میں 12.3% سے 2024 میں 7% تک کم ہو گئی، جو کہ ملازمت کے مواقع میں توسیع، سعودی خواتین کو بااختیار بنانے اور کام کے ماحول کو بہتر بنانے اور لیبر مارکیٹ کی حکمت عملی کے پروگراموں کو نافذ کرنے کے نتیجے میں حاصل ہوئی ہے۔ پرائیویٹ شعبے میں 2.4 ملین ملازمتیں جو ہیں وہ سعودی مرد خواتین جو ہیں ان کے لیے پیدا کی گئیں۔ نوجوانوں کو بیروزگاری کی شرح بھی کم ہوئی ہے اور اس کے علاوہ جو ڈیجیٹل تبدیلی ہے
اس کے اشارے کی درستگی کو بڑھایا گیا۔ 2022 کی مردم شماری کے اعداد و شمار جو ہے اس کے رپورٹ کے مطابق انڈیکس کی جو درستگی ہے اس میں اضافہ ہوا ہے، جو واضح طور پر بیروزگاری کی شرح میں مسلسل کمی کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ تمام اب تک کا نیوز بلیٹن، مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔